Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. बड़े देरीना ताल्लुकात हैं, दोनों ममालिक अपने आप को भाई भाई भी समझते हैं, लेकिन इन शराइत को सामने रखते हुए लगता यह है कि हमारे अब जो दोस्त और भाई ममालिक भी हैं वो भी शायद पाकिस्तान के ऊपर एतबार और एतमाद नहीं करते। जा रहा है, हम भीख मांग कर दिन रात गुजार रहे हैं। कभी सऊदी अरब से भीख मांग रहे हैं, कभी चीन से हम भीख मांग रहे हैं, कभी कहां दर बदर ठोकरें खा रहे हैं, और हर जगह इन्हीं हुक्मरानों के हाथों 22 करोड़ कौम की रुसवाई हो रही है। जो हुक्मरान पूरी कौम की रुसवाई का सबब बनते हैं, उन हुक्मरानों को कौम पर हुकूमत करने का कोई हक हासिल नहीं है। मैं इन हालात में पाकिस्तान ने अपना जो सॉवरन इम्यूनिटी का जो राइट है वो सरेंडर किया है। उसके मुताबिक अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान $3 अरब पे डिफॉल्ट कर जाता है तो सऊदी अरब का ये हक होगा कि कोई भी पाकिस्तान की जो इंटरनेशनल प्रॉपर्टी है उसको वो अटैच कर सकता है कि खुदा के वास्ते ये आर्टिफिशियल सेंस ऑफ स्टेबिलिटी मत दें, ये सारा पैसा उधार कर ये निकल जाएगा और लग पता जाएगा जब निकलेगा। तो अगर हमें ये मांग टांग के मुल्क चलाना था तो फिर तब्दीली के माजरत के साथ नारे लगाने कामरान बनते नहीं। कोई तरीका है भीख मांगने का? मगर अगर आप समझते हैं कि एट द कॉस्ट ऑफ चाइना आप अपनी रिलेशनशिप अमेरिका से बेहतर करना चाहिए, मैं कहूंगा कि दैट इज वेरी शॉर्ट साइटेड। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सऊदी अरब का दौरा किया और इस दौरे के फौरी बाद सऊदी हुकूमत की तरफ से एक अहम ऐलान पाकिस्तान के लिए सामने आया, जिसमें उन्होंने ऐलान किया कि वो पाकिस्तान को इस मुश्किल मुआशी सूरत हाल में $4.2 अरब का पैकेज देंगे, और इसमें जो $3 अरब है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में जमा कराया जाएगा, जबकि $1.2 अरब का उधार तेल पाकिस्तान को दिया जाएगा। अब वफाकी काबीना ने बाकायदा तौर पर किन शराइत पर ये सऊदी अरब हमें कर्जा दे रहा है उसकी मंजूरी दी है, और जो शराइत हमारे पास एक्सक्लूसिवली मौजूद हैं आपके साथ शेयर भी करेंगे। उन शराइत को सामने रखते हुए कम से कम इस बात का हमें अंदाजा होता है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बड़े देरीना ताल्लुकात हैं, दोनों ममालिक अपने आप को भाई भाई भी समझते हैं, लेकिन इन शराइत को सामने रखते हुए लगता यह है कि हमारे अब जो दोस्त और भाई ममालिक भी हैं वो भी शायद पाकिस्तान के ऊपर एतबार और एतमाद नहीं करते। तो शहबाज, सबसे पहले तो एक इम्पोर्टेंट नुकता यह है कि जाहिर है हमारा मजहब, हमारा दीन भी ये कहता है कि अगर दो भाइयों के दरमियान भी कोई लेन देन का मामला हो तो बेहतर है कि आप लिखत पढ़त कर लें। तो इस पर तो एतराज नहीं है कि अगर इतनी बड़ी रकम सऊदी अरब आपको इस मुश्किल वक्त में दे रहा है तो उसकी कोई लिखत पढ़त या कोई इन राइटिंग कुछ ना कुछ तो होगा। लेकिन जो शराइत मैंने देखी हैं, जो एक्सक्लूसिवली आपके पास मौजूद हैं, जो नाजरीन से आप शेयर भी करेंगे, उसको देख कर तो कम से कम ये अंदाजा होता है कि अब शायद ये भाई भाई वाली बात नहीं है, प्योरली स्टेट टू स्टेट मामला चल रहे हैं, और उसका कसूर तो मेरे ख्याल में मैं पाकिस्तान को ही करार दूंगा क्योंकि अगर सऊदी अरब इतनी सख्त शराइत हमारे ऊपर रख रहा है तो कामरान इसका कसूर पाकिस्तान को नहीं, इसका कसूर वजारत खारजा को दीजिएगा कि ये वजारत खारजा जो है वो पाकिस्तान का हिस्सा ही है ना। मतलब नहीं, वो पाकिस्तान की जब बात करते हैं तो आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की भी तो बात करते हैं, उस तरफ नहीं हमने जाना। वजारत खारजा बात परेशान भी होती है कि पता नहीं हम तो बाज़ दफा पोस्ट ऑफिस हैं, वो ये भी ये इसका जो सारा बैकग्राउंड है इन शराइत का वो उसके साथ है जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात खराब हुए थे। आज वफाकी काबीना ने इसकी थ्रू सर्कुलेशन ऑफ द असेंबली इस मुआहिदे की मंजूरी तो दे दी है, और जो फवाद चौधरी साहब हैं हमारे इंफॉर्मेशन के मिनिस्टर, उन्होंने इसकी कन्फर्मेशन की है। तो कहा तो आपने बिल्कुल ठीक है, शराइत बहुत सख्त है। इसमें जो सबसे बड़ी बात यह है कि जो कर्जा पाकिस्तान को मिला है $3 अरब का कैश डिपॉजिट, ये 1 साल के लिए मिला है। अच्छा, और इसकी जो शरह सूद है वो 4% है। अच्छा, इसमें कामरान इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो पिछली इस तरह की फैसिलिटी थी उसकी शरह सूद थी 3.2%, तो अब ये हो गई है 4%। इजाफी सिर्फ 1 साल के ऊपर इसका जो इम्पैक्ट बनता है वो कोई $24 मिलियन बनता है। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट इसके अंदर ये है कि पहले जो फैसिलिटी थी 3 साल के लिए, उसमें 1 साल के बाद उसका रोल ओवर होना था, तो इस दफा ये रोल ओवर नहीं हो रहा, ये पैसा सिर्फ 1 साल के लिए मिला, और उसके अंदर भी कुछ कंडीशंस सऊदी अरब ने लगा दी हैं, वो हम नाज़रीन को बता देते हैं। इसमें नाज़रीन इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि सऊदी अरब ने इस मुआहिदे के अंदर ये कंडीशंस कुछ लगाई हैं कि पाकिस्तान अगर डिफॉल्ट कर जाए तो उस सूरत में क्या होगा। तो वो डिफॉल्ट की कंडीशन भी सेट की हुई है इस मुआहिदे के तहत, कि वो डिफॉल्ट की कंडीशन ये कि इस मुआहिदे की किसी भी क्लॉज के ऊपर अगर अमल दरामद नहीं होता, पाकिस्तान इसके ऊपर जो सूद है वो नहीं देता, तो भी डिफॉल्ट सऊदी अरब डिक्लेयर कर सकता है $3 अरब के ऊपर, और ये $3 अरब पाकिस्तान को फौरी वापस करना पड़ेगा। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। दूसरी इसके अंदर शर्त यह है डिफॉल्ट की
کہ اگر پاکستان اپنی کسی انٹرنیشنل آبلیگیشن کے اوپر بھی ڈیفالٹ کر جاتا ہے تو وہ بھی ڈیفالٹ کنسیڈر ہوگا، اور اس صورت میں بھی جو سعودی عرب ہے وہ پاکستان سے پیسے واپس مانگ سکتا ہے۔ اور تیسری کامران اس میں جو ڈیفالٹ کی ہے کہ جی اگر پاکستان یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کسی بھی وجہ سے کوئی اور ڈیٹ آبلیگیشن پوری نہیں کرتے تو بھی ڈیفالٹ کنسیڈر ہوگا، اور اگر پاکستان آئی ایم ایف کا ممبر نہیں رہتا تو بھی یہ ڈیفالٹ کنسیڈر ہوگا۔ تو ڈیفالٹ کی صورت میں سعودی عرب 1 سال سے پہلے پاکستان سے پیسے واپس مانگ سکتا ہے۔ ایک اور جو اس کے اندر امپورٹنٹ کنڈیشن ناظرین وہ یہ ہے کہ ان لائک پاسٹ جب یہ فیسلٹی 1 سال یا 3 سال کے لیے تھی، اب جو نیا معاہدہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ہوا ہے جس کی وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی ہے، اس کے تحت سعودی عرب 72 گھنٹے کے نوٹس کے اوپر یہ پیسہ واپس لے سکتا ہے۔ اٹ از اگین اے ویری کمرشل جو اس کی ایک وہ ایگریمنٹ کی یہ ٹرم ہے، اور یہ جو پیسہ ہے ڈیزیگنیٹڈ اکاؤنٹ میں جائے گا، وہاں سے اس کا استعمال ہوگا۔ ان کیس آف ڈسپیوٹ اگر ہو جاتا ہے دونوں ممالک کے درمیان، تو ڈسپیوٹ کی صورت میں سعودی عرب کا جو قانون ہے وہ لاگو ہوگا، پاکستانی قانون لاگو نہیں ہوگا۔ اور اس میں ایک جو بڑی ہی کروشل ایک کلوز ایڈ ہوئی ہے اس معاہدے کے اندر، وہ یہ ہے کہ پاکستان نے اپنا جو سوورن امیونٹی کا جو رائٹ ہے وہ سرنڈر کیا ہے۔ اس کے مطابق اگر خدا نہ خواستہ پاکستان $3 ارب پہ ڈیفالٹ کر جاتا ہے تو سعودی عرب کا یہ حق ہوگا کہ کوئی بھی پاکستان کی جو انٹرنیشنل پراپرٹی ہے اس کو وہ اٹیچ کر سکتا ہے۔ یہ وہ تفصیلات جو ہمارے ذرائع نے ہمیں وزارت خزانہ سے بتائی ہیں، جس معاہدے کی کابینہ نے تھرو سرکولیشن آف دا اسمبلی منظوری دی ہے۔ اس میں ناظرین ہم نے وزارت خزانہ کے جو ترجمان ہیں جو سیکرٹری بی خان صاحب، ان کو میں نے سوالات بھیجے تھے کہ ان کے اگر آپ کائنڈلی جوابات دینا چاہیں، تو انہوں نے ان چیزوں کے جوابات نہیں دیے، لیکن میری فیڈرل انفارمیشن منسٹر فواد چوہدری صاحب سے جو بات ہوئی تھی، انہوں نے یہ چیز کو کنفرم کیا ہے کہ یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کی منظوری آج وفاقی کابینہ نے سرکولیشن سے دے دی ہے۔ تو یہ کامران چند اس کی چیدہ میرے خیال میں یہ تو سیلف ایکسپلینیٹری ہے کہ کس طریقے سے جو سعودی عرب ہمارا دوست ملک ہے اور ماضی میں ایک ہماری وہ مدد کرتے رہے، لیکن لگتا یہ ہے کہ جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ ایک اعتماد کی کمی اب نظر آتی ہے، ان کو بھی شاید ہمارے اوپر اتنا ٹرسٹ نہیں رہا۔ اور یہ جو ٹرانسفارمیشن ہے میرے خیال میں ایک کانٹیکسٹ لوگوں کو بھی ضرور بتانا چاہیے۔ دیکھیں ہسٹوریکلی سعودی عرب نے ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستان کی مدد کی ہے۔ 2-3 میں واقعات میں اگر آپ سے شیئر کروں، 1965 کی وار جب بھارت کے ساتھ ہماری ہوئی، اس کے بعد ظاہر ہے کہ ہماری معیشت کو بھی بڑا دھچکا لگا، اور ہمیشہ کی طرح ہم سعودی عرب کے پاس گئے۔ تو اس وقت اس جنگ کے بعد جو صدر ایوب تھے اور اس وقت کے جو سعودی کنگ تھے فیصل، ان کے درمیان ملاقات ہوئی۔ تو جب صدر ایوب نے اپنا پاکستان کا وہ مدعا ان کے سامنے رکھا کہ ہمیں فائنینشیل سپورٹ کی ضرورت ہے، تو انہوں نے اپنے فائنانس منسٹر کو بلایا، کنگ فیصل نے، اور ان سے کہا کہ جو اس وقت جو خزانے میں ہمارے پاس پیسے ہیں اس کے جو ہاف ہے نا وہ آپ کے پاکستان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دیں۔ اب یہ عالم ہے کہ جب آپ کو وہ پیسے دے رہے ہیں، یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ 72 گھنٹے کے نوٹس پر وہ آپ سے پیسے واپس لے بھی سکتے ہیں۔ اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ جو یمن وار تھی اس کے درمیان جو معاملات ہمارے خراب ہوئے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت سول ملٹری جو تعلقات تھے پاکستان میں وہ اتنے اچھے نہیں تھے۔ جو ہماری ڈومیسٹک پالیٹکس ہے اس کا اثر پاکستان اور سعودی تعلقات پہ پڑا۔ تو میں سراسر اس میں سعودی عرب کو بالکل بلیم نہیں دوں گا، ان کا پھر بھی شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ اس مشکل وقت میں آپ کی وہ مدد کر رہے ہیں۔ قصور جو ہے وہ ہمارا یہ کام آپ نے بالکل اس کی، اور ہمیں یہ خوشخبری سنائی جاتی رہی اسپیشل پریس کانفرنسز کال کر کے کہ پاکستان کی تاریخ کے ہائیسٹ ہمارے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں۔ اور میں بار بار اپنی رائٹنگز میں یہ لکھ رہا تھا، اور ہم نے پروگرام میں بھی بات کی کہ خدا کے واسطے یہ آرٹیفیشل سینس آف سٹیبلٹی مت دیں، یہ سارا پیسہ ادھار کر یہ نکل جائے گا اور لگ پتہ جائے گا جب نکلے گا۔ $20 ارب کے ابھی آپ کے فارن ایکسچینج ریزرو گئے ہیں 2-3 ماہ پہلے، اب پھر وہ $16.2 ارب کے ہیں۔ سعودی عرب کا پیسہ آئے گا، یہ $19 ارب پہ چلے جائیں گے، سٹیبل ہو جائیں گے۔ جب 1 سال بعد یا 72 گھنٹے بعد یہ نکل جائے گا، پھر کس سے مانگیں گے آپ؟ اور ایک اور میں آپ کو یہاں پہ خبر آگے دیتا ہوں، پھر بریک پہ چلتے ہیں، کہ پاکستان ایک اور کوشش کر رہا ہے کہ وہ اسی طرح کا ایک اور $3 ارب کا قرضہ ایک اور دوست ملک سے لے لے۔ تو یہ بھی ایک خبر آپ کو میں دے رہا ہوں۔ تو اگر ہم نے یہ تانگ کے ملک چلانا تھا تو پھر تبدیلی کے معذرت کے ساتھ نعرے لگانے کامران بنتے نہیں ہیں۔ اور ویسے بھی، اور خود وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ یہ جو قرضوں کا بوجھ پان کے اوپر بڑھتا جا رہا ہے یہ تو نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے، لیکن ظاہر ہے کہ پھر اس گورنمنٹ کے پاس بھی لگتا ہے کہ کوئی ایسی